बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। वेलकम टू माय न्यू वीडियो के साथ सईद इरम खान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, कल की वीडियो में मैंने नई बहू के आने और सास नंदों पर बात की थी, जिसका उन लोगों को बहुत बुरा लगा जो वाकई में बुरी सासें, जाहिल नंदे और जट किस्म के देवर जेठ होते हैं। इसलिए मैंने सोचा एक बार फिर इस टॉपिक पर बात करते हैं। दोस्तों, मेरा मकसद किसी की दिल आज़ारी करना, किसी का दिल दुखाना नहीं था। मैंने वीडियो बनाई, जो नॉर्मल सास नंदे थी उन्हें मेरी बातें नॉर्मल लगी, और जो वाकई में जुल्म सितम करने वाली थी उनको मेरी बातें बहुत ही जहर लगी, और जो नॉर्मल थे उन्हें नॉर्मल सी बात लगी। दोस्तों, जहाँ तक मेरी सास की बात है तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सास तो बहुत ही जन्नती औरत थी। नमाजी, तहज्जुद गुज़ार, हर एक बहू को बुराई गीबत से रोकने वाली। और मेरी तो सास बहुत ही ज़्यादा मेरे नाज नखरे उठाती थी। मुझे कुरान पढ़ाया, मुझे सिलाई सिखाई। मेरी और मेरी सास की काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी। हाँ, कभी कभी नोक झोंक भी हो जाया करती थी, वो भी तीसरे लोग हमारी ज़िंदगी में मुदाखलत करते तो मेरा दिमाग ख़राब होता, या फिर उनके ख़बीज़ बेटे की वजह से। उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि मेरी शादी 13 साल की एज में हुई थी, लेकिन मेरी सास मुझे बच्चों की तरह ही रखती थी। मुझे नहीं याद कि मैंने कभी अपने बच्चों का कोई नेपी भी सिया हो, वो ही सब करके रखती थी। हाँ, उनका बेटा बहुत बड़ा खबीज़ था, लेकिन उस खबीज़ की माँ बहुत ही नाइस थी। मैं जब अपनी सास को बोलती कि अम्मी जान आपने अपने बेटे की तरबियत नहीं की, तो वो बोलती कि ये अपने बाप पर गया है, हमसे पूछो हमने इसके बाप के साथ कैसे ज़िंदगी गुजारी। खैर, जब तक सास हयात थी मेरी सास के समझाने से मेरा घर बना हुआ था। उनके दुनिया से रुखसत होने के बाद मेरा घर भी टूट गया, क्योंकि उस खबीज़ को कोई समझाने वाला रहा ही नहीं था। जहाँ तक मेरी सास की इतनी तारीफ़ है, वहाँ पर मेरी नंद भी अच्छी थी। ऐसा नहीं कि मेरी नंद से कभी मुमारी नहीं होती थी, सास से भी नंद से भी, लेकिन इन दोनों का पीठ पीछा है। दोनों दिल की बुरी नहीं थी, गुस्सा आता बोल देती, डांट देती, लेकिन थोड़े दिन बाद ठीक हो जाती थी। यहाँ तक कि मुझे खाना पकाना नहीं आता था। दस्तरखान पर जब मैं खाना लगाती तो मेरे साबका शोहर मेरी इतनी इंसल्ट करते, इतनी माँ बहनों की गालियाँ देते कि मैं दस्तरखान पर बैठे आंसू बहाती रहती। लेकिन भला हो मेरी नंद का, जिन्होंने मुझे 2 महीनों की छुट्टियों में खाना पकाना सिखाया, क्योंकि वो बच्चों की छुट्टियों में रहने आती थी। तो मैंने अपनी नंद से हर अच्छे खाने बनाने सीखे। खाने के अलावा हलवे, टिकिए, सब कुछ मेरी नंद ने सिखाया। और वो जब मेरे हाथ के बने खाने खाती तो बोलती कि तुम्हारा जहन बहुत अच्छा है, हर चीज़ फ़ौरन सीख जाती हो। जब मुझे अच्छे खाने पकाने आ गए तो बीवी को अरमान होता है कि शोहर तारीफ़ करे, लेकिन वो खबीज़ तो तारीफ़ ही नहीं करता था। मेरी नंद बोलती कि देखो अब दुल्हन को खाने अच्छे पकाने आ गए हैं, तो ये बोलता कि मैंने कि अच्छे खाने खाए नहीं हैं जो मुझे बता रही है। यानी हर बात का उल्टा जवाब देना, ज़्यादा बोलो तो गालियाँ और मारपीट करता। खैर, ये तो मेरा भयानक माजी था जो गुज़र गया। लेकिन अब जो मेरे शोहर हैं वो तो मेरे हाथों के खाने, रोटी, हर चीज़ की दिल खोल कर तारीफ़ करते हैं, नहीं थकते। हर दफ़ा तो ऐसा होता है कि मेरे हाथों पर बोसा देते हैं कि रम मुझे एक रोटी की भूख थी, पर खाना ऐसा बनाती हो कि मैं 3-4 रोटियां खा लेता हूँ। और बड़े फ़ख्र से बोलते हैं कि ये जो मेरा पेट निकल गया है ये तुम्हारी खानों की वजह से। और मैं उनको यही बोलती हूँ कि ये मुझे मेरी नंद ने सिखाया। देखो दोस्तों, हर इंसान को मरकर अल्लाह को जान देनी है। जहाँ लोग सास नंदों की बुराई करते हैं, अगर सास नंदों में अच्छाई है तो वो भी पूरे ज़ौक़ शौक़ से करनी चाहिए। मैंने माजी में इतना भरा भुगता है, अब मैं इंसान की आसानी बातों का मतलब समझ जाती हूँ। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद किसी भी रिश्ते की तज़लील करना नहीं था, लेकिन अक्सर बेशतर घरों में बहू के साथ वो तूफ़ान बदतमीज़ी होती है, यानी बहू को बहू कम, घर की नौकरानी ज़्यादा समझा जाता है। जहाँ सासू माँ या नंदे घर के दीगर काम बखूबी कर रही होती हैं, बहू के आते ही सास और नंदों की कमर में दर्द शुरू हो जाता है और बीमार पड़ जाती हैं। यहाँ तक कि जो शादीशुदा बहनें होती हैं वो अपने मैले गंदे कपड़े लाकर अपनी भाभी को देती हैं कि तुम मशीन लगाओ तो ये भी धो लो। शर्म ही नहीं आती ऐसी नंदों को, और ना ऐसी सासों को। वो भी बड़े आराम से बोल देती हैं कि हाँ हाँ धो देगी, तू आराम कर, तेरे लिए चाय ठंडा कुछ लाऊं। अब आप देखें, फ़र्क करेंगी तो दिल बुरा नहीं होगा बहू का। बहू के ना आराम का ख्याल, ना खाने की फ़िक्र।
بس گھر میں یا گھر کے کاموں میں لگا کر رکھیں گی اور کام میں بیچاری کے کیڑے بھی نکالتی رہیں گی۔ اگر آگے سے بہو کچھ بول دے تو بہو کی شامت، خود بھی ذلیل کریں گی اور اپنے بیٹے سے بھی بہو کو خوب ذلیل کروائیں گی۔ آپ خود بتائیں ہوتا ہے ایسا کہ نہیں؟ اور جہاں اپنی بیٹی کی بات آئے گی تو بڑے زور و شور سے بتایا جائے گا کہ میری بیٹی تو سسرال میں ایسے رہتی ہے، میری بیٹی تو جواب نہیں دیتی، کیسے ظالم لوگ ملے ہیں میری بیٹی کو، لیکن دیکھو کیسے گزارا کر رہی ہے۔ اور ایک یہ ہماری بہو ہے، سب کرتے دھرتے دماغ نہیں ملتے۔ ایسی ساسوں کو اور نندوں کو کھری کھری سنانا چاہیے کہ اپنے آپ کو سدھار لو، تمہاری بیٹی کی زندگی کو اللہ خود ٹھیک کر دے گا۔ لیکن اگر ایسا کہہ دو تو بھی شامت بہو کی آتی ہے۔ خیر میں تو اتنا جانتی ہوں کہ ساس ہو یا بہو، نند ہو یا دیور، ان سب رشتوں میں بہت بڑا دل کرنا پڑتا ہے، بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، تب جا کر ساس ماں اور بہو بیٹی بنتی ہے۔ میں نے تو یہ بات اپنی بھابھی سے سیکھی۔ ماشاءاللہ سے میری بھابھی اتنی نائس عورت ہیں، انہوں نے جس طرح سے ہمیں عزت، محبت، پیار دیا ایسا کم ہی بھابیاں کرتی ہیں۔ آپ لوگ یقین کریں دوستو، یہ بھابھی نام سے ہمیں اتنی نفرت ہو گئی تھی کہ آپ لوگوں کو سمجھانا شاید مشکل ہو، لیکن میری ان بھابھی نے آ کر سب دیور نندوں کو اتنا پیار عزت دی۔ ماں کی طرح خیال کرنا، اپنی نیند حرام کر کے دیوروں کے لیے اٹھنا، سردی ہو یا گرمی، کھانا ناشتہ بنانا اور کام پر بھیجنا، کون کرتا ہے آج کے دور میں ایسا؟ لیکن یہ میری بھابھی بہت ہی گریٹ عورت ہے۔ یقین کریں اگر یہ بیمار ہو جائیں تو ہم نند ہو کر ان کے لیے روتے ہیں، دعا کرتے ہیں۔ اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنی پیاری بھابھی ہوگی۔ ہر مشکل کٹھن وقت میں بھائی کے ساتھ رہیں، صبر شکر کے ساتھ، کبھی کسی پر کچھ ظاہر نہیں کیا، ہمیشہ اپنے چہرے پر ہنسی رکھنا۔ اللہ میری بھابھی بھائی کو سلامت رکھے۔ میرے یہ بھائی بھی جیسی بھابھی ویسے ہی بھائی بھی، اتنا نہیں، اتنا بہن بھائیوں پر جان دینا، بھلے جیب خالی ہو جائے لیکن بہنوں کو بھائیوں کو عزت دینا، خیال کے رکھنا۔ کہاں ملتے ہیں ایسے بھائی بھاوج؟ ہاں ملتے ہیں ڈراموں میں، فلموں میں، کہانیوں میں، لیکن اللہ کا شکر ہے ہم کو اللہ نے حقیقت میں ایسے بھائی بھاوج دیے۔ سب بھائی بھاوج اچھے، بس صرف ایک کے علاوہ، لیکن یہ جو بھائی بھاوج ہے ان کا ریکارڈ توڑنے والا کوئی نہیں آیا۔ آپ دیکھیں دوستو، بہو کی تعریف ہی ہو رہی ہے نا، یہ جو ہماری بھابھی ہے یہ ہمارے گھر کی بہو ہی تھی نا، جنہوں نے اپنی زندگی نندوں سے، دیوروں سے کتنی عزت کمائی، اپنی خوش اخلاقی، خوش مزاج، اچھے اخلاق، اچھی عادت سے۔ تو ہر جگہ پر بہو، ساس، نندیں بری نہیں ہوتی، اچھی بھی ہوتی ہیں، اور رشتے ٹائم مانگتے ہیں اپنی اچھی جگہ اور مرتبہ بنانے میں۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جن کو میری باتیں بری لگیں تو بھلے لگیں، کیونکہ جو جیسا ہوگا اس کو ویسے ہی بولا جائے گا، دل پر لگے گی تو لگے۔ کل پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ کل تک کے لیے سید ارم خان کو اجازت، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔